रेलवे स्टेशन खुदकुश हमले के शुहदा की नमाज जनाजा कोयटा गैरिसन में अदा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर और वज़ीर आला बलोचिस्तान सूबाई वज़रा की भी शिरकत। बड़ी तादाद में फौजी और सिविल हुक्काम भी नमाज जनाजा में शरीक हुए। आर्मी चीफ ने CMH कोयटा में जख्मियों की अयादत भी की। दहशत गर्दी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दहशत गर्दी के खात्मे का मिशन मुश्तरका अज़्म के साथ जारी रखा जाएगा। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग के लिए तमाम पाकिस्तानियों की पुख्ता हिमायत दरकार है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दहशत गर्दी के खात्मे के लिए कौमी अज़्म का अदा। कोयटा फिर लहू लहू। रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर जाफर एक्सप्रेस की रवानगी से कबल खुदकुश धमाका। 26 अफराद शहीद, 56 जख्मी हो गए। शहीद अफराद में एक खातून, 5 रेलवे मुलाजमीन भी शामिल। जाफर एक्सप्रेस ने 5 बजे पेशावर के लिए रवाना होना था। ट्रेन अभी प्लेटफार्म पर नहीं लगी थी, धमाका हो गया। धमाका रेलवे स्टेशन पर टिकट घर के करीब हुआ। धमाके के वक्त मुसाफिरों की बड़ी तादाद प्लेटफार्म पर मौजूद थी। खुदकुश धमाके की जिम्मेदारी कलदन तंजीम BLA ने कबूल कर ली। रेलवे स्टेशन पर धमाके का मुकदमा थाना CTD में दर्ज। कत्ल, इक़दाम कत्ल, दहशत गर्दी की दफात शामिल है। कोयटा रेलवे स्टेशन पर धमाका खुदकुश था। हमला आवर ने 7 से 8 किलो धमाका खेज मवाद जिस्म से बांध रखा था। हमला आवर ने मुसाफिरों के दरमियान पहुंचकर खुद को धमाके से उड़ाया। खुदकुश हमला आवर ने कि जिस्मानी अज़ात टेस्ट के लिए फोरेंसिक लैब भिजवाए जाएंगे। खुदकुश हमला आवर की शनाख्त के लिए नादरा से मदद ली जाएगी। पुलिस की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट तैयार। खुदकुश बमबार सामान के साथ रेलवे स्टेशन में दाखिल हुआ। खुदकुश हमला आवर स्टेशन के खुले दाखिली रास्ते से अंदर आया। शहरी बस अड्डों, स्टेशन और रश वाली जगहों पर जाने से गुरेज करें। खुदकुश हमला आवर को रोकना इंतहाई मुश्किल है। दहशतगर्द हमेशा सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाते हैं। कमिश्नर कोयटा हमजा शफकात की गुफ्तगू। इंसानी हकूक़ की बात करने वाले आज कहाँ हैं? कौन से अवामिल बलोच अवाम को दहशत गर्दी की तरफ धकेल रहे हैं? बलोचिस्तान में कब तक खून का बाजार गर्म रहेगा? हमें इस जंग को समझने की ज़रूरत है। दहशत गर्दों को कफ़र किरदार तक पहुँचाएंगे। दहशत गर्दों की कोई कोब नहीं। हुकूमत बलोचिस्तान लवाहिकीन के साथ खड़ी है। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुख्ती की मीडिया से गुफ्तगू। दहशत गर्दी का मिलकर मुकाबला करना होगा। दहशत गर्दी को ख़त्म करके दिखाएंगे। मोहसिन नकवी का आज़म का इज़हार। वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलोचिस्तान के सिविल अस्पताल के दौरा। खुदकुश धमाके के ज़ख्मियों की अयादत की। बलोचिस्तान में अमन व अमान से मुतालिक आला सतह का इजलास। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुश्तरका सदारत की। इजलास में शुहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। शुहदा के ख़ानदानों और ज़ख्मियों से यकजहती का इजहार। वज़ीर आज़म और कायम मुक़ाम सदर की कोयटा रेलवे स्टेशन धमाके की शदीद मज़म्मत। ज़ख्मियों को तरजीही बुनियादों पर तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने बलोचिस्तान हुकूमत से वाक़े की तहकीकाती रिपोर्ट तलब कर ली। मासूम और निहत्ते शहरियों के जानो माल को नुकसान पहुँचाने वाले दहशत गर्दों को सख्त कीमत अदा करनी पड़ेगी। दहशत गर्दी की अफरियत के खात्मे के लिए हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेज मुकम्मल तौर पर सरगर्म अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कायम मुक़ाम सदर का दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए हर मुमकिन इक़दाम के अज़्म का अदा। बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान, वज़ीर आला सिंध और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की भी कोयटा धमाके की मज़म्मत। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा मशाइख की भी कोयटा धमाके की भरपूर मज़म्मत। बेगुनाह शहरियों का कत्लेआम करने वालों को सफाक दहशत गर्द और कातिल करार दे दिया। अमरीकी मिशन की कोयटा रेलवे स्टेशन धमाके की मज़म्मत। मुतासिरीन और अहल खाना से दिली ताज़ियत का इजहार। हम पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे ताकि दहशत गर्दाना हमलों को रोका जा सके। अमरीकी सफारत खाना। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की कोयटा में दहशत गर्द हमले की मज़म्मत। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान के साथ हर किस्म का ताउन करेंगे। रूसी सदर का मुतासिरीन के अहल खाना के साथ हमदर्दी का इजहार। ईरान की भी कोयटा में दहशत गर्दी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। दहशत गर्दी का नासुर पूरे खत्ते के लिए मुश्तरका खतरा है। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए बाहमी इलाक़ाई
اور اجتماعی تعاون کی ضرورت ہے۔ ایرانی سفیر ترکیہ کی بھی کوئٹہ ریلوے اسٹیشن دھماکے کی شدید مذمت، شہداء کے لواحقین سے اظہار تعزیت، زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا۔ ترکیہ کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ مودی سرکار کا کھیل سے کھلواڑ، بھارتی ٹیم کو پاکستان نہ بھیجنے پر مزید بھارتی ٹیم چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہیں جائے گی۔ بی سی سی آئی نے آئی سی سی کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہ جانے بارے آگاہ کر دیا۔ معروف کرکٹ ویب سائٹ کرک انفو کا دعویٰ، بھارتی حکومت سے ٹیم پاکستان بھیجنے کی اجازت نہیں ملی۔ بی سی سی آئی کا موقف، چیمپئنز ٹرافی ہائیبرڈ ماڈل کے تحت کھیلے جانے کا امکان۔ ہائیبرڈ ماڈل میں متحدہ عرب امارات اور سری لنکا کا آپشن موجود ہے۔ گزشتہ روز بھارتی میڈیا نے بھی بی سی سی آئی کی جانب سے پی سی بی کو ٹیم پاکستان نہ بھیجنے کے متعلق آگاہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ چیمپئنز ٹرافی آئندہ سال 19 فروری سے 9 مارچ تک پاکستان میں شیڈول ہے۔ ایونٹ میں 8 ٹیموں نے شرکت کرنا ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان تیسرا ون ڈے آج پرتھ میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کے پاس 22 سال بعد آسٹریلیا میں ہرانے کا گولڈن چانس ہے۔ آسٹریلیا کے ہم 5 کھلاڑی تیسرے ون ڈے سے باہر۔ آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنس، مچل اسٹارک، جوش ہیزل وڈ، مارنوس لبوشین اور اسٹیو سمیت تیسرا ون ڈے نہیں کھیلیں گے۔ جوش انگلش آسٹریلوی ٹیم کی کپتانی کریں گے۔ 3 ون ڈے میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔ پاکستان نے 2002 میں وقار یونس کی کپتانی میں آسٹریلیا کو ہوم گراؤنڈ پر شکست دی تھی۔ آسٹریلیا کے خلاف فتح کے بعد پاکستان کی ون ڈے رینکنگ میں 1 درجہ ترقی، قومی ٹیم چوتھے سے تیسرے نمبر پر آ گئی۔ بارش سے آنے والی ہواؤں نے لاہور، ملتان، ملیکہ پاکستانی علاقوں میں فضائی آلودگی بڑھا دی ہے۔ لاہور کے ارد گرد 4 کلومیٹر اور ملتان کے ارد گرد ہوا کی رفتار 6 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ اسموگ کی شدید صورتحال آئندہ 2 سے 3 دن تک جاری رہنے کا امکان۔ پنجاب حکومت کا اینٹی اسموگ آپریشن پر عمل درآمد، سڑکوں پر پانی کا چھڑکاؤ، زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بعد چلنے والے بھٹے گرانے کا سلسلہ بھی جاری۔ دھواں پھیلانے پر فیکٹریاں اور کارخانوں کو سیل کرنے کے اقدامات پر بھی عمل درآمد۔ شہری ماسک پہنے اور گھروں میں رہیں، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی اپیل۔ وزیراعظم کا ڈپلومیٹک انکلیو میں کیسکیڈ پولیس خدمت مرکز کا دورہ۔ سفارتکاروں اور غیر ملکی شہریوں کے لیے جدید سہولتوں سے آراستہ خدمت مرکز کے قیام کی تعریف کی۔ سفارتی برادری کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنا ہماری ترجیح ہے۔ اسلام آباد میں عالمی معیار کے مطابق اور دور حاضر کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کیسکیڈ خدمت مرکز کا قیام لائق تحسین ہے۔ وزیر اعظم نے وزیر داخلہ محسن نقوی کے اقدام کو سراہا۔ خدمت مرکز میں سفارتکاروں اور غیر ملکیوں کو ڈرائیونگ لائسنس کے اجراء و تجدید، کرکٹر سرٹیفکیٹ، کریکٹر سرٹیفکیٹ، جنرل پولیس ویریفیکیشن کی سہولت ملے گی۔ آئی جی اسلام آباد کی سہولتوں سے متعلق بریفنگ۔ سابق چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ پر لندن میں حملے کا واقعہ 23 پاکستانیوں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل۔ حکومت نے 23 پاکستانیوں کی حوالگی کے لیے برطانیہ کو خط لکھ دیا۔ پاکستان لائے جانے کی صورت میں تمام افراد کو گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے گا۔ ملزمان میں ملکہ بخاری، شایان علی، ماہین فیصل اور دیگر شامل ہیں۔ حکومت نے تمام افراد کے پاسپورٹ بھی معطل کر دیے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے مقدمات کی تعداد میں کمی کی پالیسی کے ثمرات، سپریم کورٹ نے گزشتہ ہفتے کے مقدمات کی تفصیلات جاری کر دیں۔ ایک ہفتے میں 302 مقدمات دائر، 679 مقدمات نپٹائے گئے۔ 5 نومبر کے روز 38 مقدمات دائر ہوئے جبکہ 220 مقدمات نپٹائے گئے۔ سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات کی تعداد کم ہو کر 59,435 ہو گئی۔